अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशवीन जमाल। व्यूअर्स, आज दो इंपॉर्टेंट चीज़ें, दो इंपॉर्टेंट खबरें, शायद दिन की सबसे बड़ी खबरें वही दोनों खबरें हैं। नवाज शरीफ साहब की फ्लैगशिप रेफरेंस में और एवन फील्ड रेफरेंस में बरीयत, और इमरान खान साहब की तरफ से जो एक ऐलान है जो बैरिस्टर अली ज़फ़र की तरफ से लोगों तक पहुँचाया गया इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से, और इस वक्त मुस्तकबिल की उनकी हिकमत अमली क्या होगी, लाहे अमल क्या होगा, उसके हवाले से इन दोनों इशूज़ पर बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक तो एवनफील्ड अपार्टमेंट्स में सज़ा के खिलाफ नवाज शरीफ साहब की अपील पर आज समाअत हुई, और उसके बाद नवाज शरीफ की फ्लैगशिप रेफरेंस में जो बरीयत है उसके खिलाफ नैब ने अपील फाइल की हुई थी उस डिसीजन के खिलाफ। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं वो उनकी आज वज़ीर समाअत थी। जो नैब की अपील है फ्लैगशिप रेफरेंस के फैसले के हक में, जो नवाज शरीफ साहब को बरी किया गया था, नैब ने उससे खुद विड्रॉ कर लिया, तो वो मामला तो ख़त्म हो गया। वो कोई मेरिट के ऊपर डिसीजन नहीं था या उसके ऊपर ज़्यादा वो नहीं हुई, डिबेट नहीं हुई या बात नहीं हुई। लेकिन जो एवन फील्ड रेफरेंस है उसके अंदर अमजद परवेज़ साहब जो हैं वकील जो हैं, उन्होंने बहुत सारी तफसील से अदालत से मुकालमा किया, गुफ्तगू की। अमजद परवेज़ साहब ने ऑर्डिनेंस, नैब ऑर्डिनेंस का सेक्शन 9A5 पढ़कर सुनाया। सेक्शन 9A5 के तहत उन्होंने कहा कि जो इस्तग़ासा को कुछ हक़ाइक़ साबित करना होते हैं, बुनियादी तौर पर इस्तग़ासा वो साबित करने में नाकाम जो है वो रहा। 9A5 का उन्होंने कहा कि तकाज़ा है कि मुल्ज़िम को पब्लिक ऑफिस होल्डर साबित किया जाए। उन्होंने कहा कि सेक्शन 9A5 का तकाज़ा है कि मुल्ज़िम को बेनामी दार साबित किया जाए, और ये भी तकाज़ा है सेक्शन 9A5 का कि साबित किया जाए कि मुल्ज़िम के असासे उसके आमदन के ज़राए से मुताबिकत नहीं रखते। अच्छा, फिर साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो बेनामी दार है, इस लफ्ज़ की तारीफ नैब ऑर्डिनेंस के अपने अंदर की गई है। बहुत सारी जो चीज़ें, अच्छा उन्होंने ये भी कहा कि जो शरीक मुल्ज़मान थे यानी कैप्टन सफदर और मरियम नवाज शरीफ साहिबा का हवाला देते हुए उनकी बरीयत से भी जो ये केस है, ये मामला, इसके ऊपर जो एक नेगेटिव इम्पैक्ट है वो पड़ता है। बेनामी दार की जो डेफिनेशन है वो उन्होंने कहा कि नैब ऑर्डिनेंस के अपने अंदर मौजूद है। उसकी बुनियाद के ऊपर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने ये रिमार्क दिया कि प्रॉबली इसी चीज़ को बुनियाद बनाकर जो है वो पहले भी जो सज़ा है वो मुअत्तल की गई थी, शायद क्योंकि ये चीज़ जो है इसको इस्टेब्लिश नहीं किया जा सका कोर्ट के अंदर। अच्छा, मज़ीद गुफ्तगू करते हुए, और जो कोर्ट का माहौल था वो ऐसा लग रहा था कि बस अमजद परवेज़ साहब ही बोले जा रहे हैं और कुछ बेसिक से कुछ रिमार्क्स जो हैं वो जज साहब की तरफ से आ रहे हैं। नैब की तरफ से तो सब सुमन बुकमन था, वो तो कोई बात नहीं कर रहे थे, खामोशी मुकम्मल थी उनकी तरफ से। बल्कि कुछ आर्गूमेंट्स के दौरान जो है वो जज साहब ने नैब के वकील को कहा कि आप ये सारे पॉइंट्स और ये मामला नोट डाउन कर रहे हैं, आप लिख रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी जी मैं लिख रहा हूँ, क्योंकि किसी मोमेंट के ऊपर कुछ लोगों की राय ये है वहाँ पर कि ऐसा महसूस हुआ कि शायद नैब के वकील तो सो रहे हैं, वो बाकायदा सो रहे हैं। मैं वो नहीं करी, मेटाफोरिकली नहीं कह रही, वो असल में सो गए थे। और जज साहब के सवाल करने पर उन्होंने कहा कि जी सर मैं लिख रहा हूँ, जिस पर जज साहब ने कहा कि कैसे लिख रहे हैं, आपके हाथ में तो कलम भी नहीं है, जिस पर अदालत में कहका लगा। तो ये सीरियसनेस का लेवल है इस वक्त इन केसेस को लेकर नैब का, जिन केसेस को लेकर नैब ऐसा लगता था कि नून लीग की जो सीनियर लीडरशिप है, ख़ास तौर पे नवाज शरीफ हैं, उनके खून की प्यासी हुई हुई है। लेकिन आज हमने ये देखा, और इससे पहले भी नवाज शरीफ साहब की जो वो एक राहदारी ज़मानत का मामला था, उसके अंदर भी बगैर तलब किए नैब के वकील का वहाँ पर मौजूद होना, फिर ये कहना कि हमें कोई एतराज़ नहीं है अगर कोई इस तरह की चीज़ हो। तो जो नैब का कंडक्ट है उसके ऊपर ज़ाहिर है इस तरह की सारी बातों से बड़े सीरियस सवाल उठते हैं। लेकिन आज की अगर उसकी बात कर लूँ, अमजद परवेज़ साहब ने मज़ीद आगे चलकर ये भी कहा कि मिल्कियत किसकी है किसकी नहीं है। एक सफ़ा भी ऐसा नहीं है पूरे केस के डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो ये साबित करे या जाहिर करे कि प्रॉपर्टीज़ का नवाज शरीफ साहब के साथ कोई ताल्लुक है। फिर उन्होंने कहा कि जो उनके बच्चे हैं वो ज़ेर कफ़ालत हैं कि नहीं है, कोई भी चीज़ है वो इसको भी इस्टेब्लिश नहीं करती। तो फिर किन बुनियादों के ऊपर ये फैसला उस वक्त सुनाया गया, जिसके ऊपर ये बात मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में भी कही थी कि जो ऑनरेबल जजेस हैं उनकी तरफ से ये रिमार्क्स कॉन्स्टेंटली आ रहे हैं कि जो शवाहिद हैं या जो कागजात साथ लगाए गए हैं या जो प्लीज़ ली गई हैं वो बहुत कमज़ोर हैं। वो ये साबित नहीं कर रही कि नवाज शरीफ साहब का इन मामलात के साथ कोई ताल्लुक था कि नहीं था। बट हैविंग सेड दिस, नवाज शरीफ साहब जो है उनको दो बड़ी ही अहम जो उनके ऊपर रेफरेंसेस या केसेस थे उनसे उनको आज बरीयत हासिल हो गई है। फ्लैगशिप रेफरेंस भी ख़त्म हो गया और एवन फील्ड रेफरेंस भी ख़त्म हो गया। जो उनकी ताहियात नाअहली का मसला है वो सुप्रीम कोर्ट में पनामा के बाद वो एक और इशू को बुनियाद बनाकर हुआ था, वो अभी तक स्टैंड करता है। जब मैं ये कहती हूँ तो बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि मैं शायद मैं आई एम नाइव, मुझे पता नहीं है, क्योंकि अब एक राय इस वक्त ये पाई जाती है कि बस अब आगे आगे देखते जाएं कि सब कुछ कैसे ख़त्म होता है। ताहियात नाअहली भी अभी दफन हो जाएगी, कुछ दिनों की बात है, बट वो जब विल थिंक अबाउट इट या विल टॉक अबाउट इट जब वो सूरत हाल होगी। लेकिन अगर खाली इसी की बात कर लूँ, एवन फील्ड रेफरेंस, आज के दिन अगर हम इस मुल्क के अंदर जो इंसाफ का पैमाना या मेयार है उसकी बात करें तो मुझे कम से कम एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से आज शर्म महसूस हो रही है। नवाज शरीफ साहब के साथ माजी में जो कुछ हुआ गलत हुआ,
ٹھیک نہیں ہوا، لیکن اس کو درست کرنے کا جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا اس سے صرف یہ لگتا ہے کہ اس ملک کے اندر قانون کا ایک تماشا بنایا گیا، اور یہ اس ملک کے اندر ہر چیز ہی ایک تماشا ہے۔ اس وقت جب ہم آپ سے بات کریں نیب کا کنڈکٹ، نیب یا تو اس وقت جھوٹ کہہ رہا تھا نیب، یا پھر آج جھوٹ کہہ رہا ہے۔ کوئی ہے جو نیب سے یہ سوال کرے گا کہ یا تو آپ نے اس وقت ایک ایکس پرائم منسٹر کے اوپر غلط سارے مقدمات بنائے تو کس کے کہنے پر بنائے، کیوں بنائے، آپ کا کیا ایجنڈا تھا؟ آج اگر آپ وڈرا کر رہے ہیں تو کس کے کہنے پر کر رہے ہیں، آپ کا کیا ایجنڈا ہے؟ کیونکہ آپ دونوں صورتوں میں تو صحیح نہیں ہو سکتے، آپ ایک ہی صورت میں صحیح ہو سکتے ہیں۔ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ایون فیلڈ برطانیہ میں موجود ہیں، ان کی موجودگی کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا، نہ وہ اٹھ کے کہیں چلے گئے ہیں۔ کیا پی ایم ایل این کو اس بات کی کوئی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی اس وقت کہ وہ یہ آگے نکلیں، باہر آئیں اور آ کر اپنی صفائی خود دیں؟ کوئی آپ پہ کیس کرے یا نہ کرے، اگر اتنی بڑی انگلی اٹھ گئی ہے آپ کے اوپر، تو ایز اے 3 ٹائم پرائم منسٹر آف دس کنٹری، اور جو آپ اسپائر کر رہے ہیں کہ آپ 4تھ ٹائم پرائم منسٹر ہوں گے، آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو خود ہی آ کے یو شوڈ کم آؤٹ کلین؟ کوئی منی ٹریل، کوئی پیپر ٹریل، کوئی پراپرٹیز کس کی ہیں، چلے آپ کی نہیں ہے، مان لیا کس کی ہیں، آپ کس حیثیت سے وہاں جاتے ہیں، ان فلیٹس میں کیسے رہتے ہیں؟ یہ کچھ سوالات ہیں جو لوگوں کے ذہنوں میں ہیں۔ عدالت اور نو عدالت، نیب اور نو نیب، اگر یہ سوال اٹھ گیا ہے تو کیوں اس کے جواب کو دینے سے بھاگا جا رہا ہے؟ کیونکہ یہ بھاگنا ہی ہے، جو ہو رہا ہے اس کو بھاگنا ہی کہتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میرا خیال ہے کہ جو ایک لاڈلا ہے سسٹم کا، کوئی لاڈلا پلس ہے، کوئی لیول پلینگ فیلڈ باقیوں کے پاس نہیں ہے، کسی کے پاس ہے، یہ ساری جو باتیں یہ آج تقویت اختیار کریں گی، مزید تقویت اختیار کریں گی۔ اس ملک کی عدالتوں کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے جوونائل کے جیلز کے اندر اگر آپ جا کے چیک کریں تو چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر، کہ کسی کا پین چلتے ہوئے چرا لیا، کسی کی مرغی اٹھا کے لے گئے، اس طرح کے کرائمز کے اندر جیلوں میں پڑے ہیں، صحیح یا غلط لیکن پڑے ہیں۔ اگر آپ جنرلی اس ملک میں جو نظام انصاف کی بات ہے، ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں جو کیسز کی پینڈنسی کی صورتحال ہے، وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ اس ملک میں کتنے ہی ایسے لوگ ہیں، ہزاروں ایسے لوگ ہیں جو شاید غلط بنیادوں پر کنوکٹ ہوئے ہوں گے، لیکن جب کسی ایک پوائنٹ پر آگے کیا ہم نے دیکھا کہ ان کو اتنا سپیڈی انصاف ملنا شروع ہو جائے کہ ساری کنوکشنز ختم، سب کچھ ہوا، بس سارا معاملہ جو ہے واپس درست ہو گیا۔ اگر یہ ہو رہا ہے تو پھر سوالات تو اٹھیں گے۔ سسٹم نے اگر کہیں غلطی کی تھی تو اس کو سدھارنے کے لیے بھی یہ سسٹم بہت وقت لگاتا ہے۔ سسٹم کیا آج عمران خان کے ساتھ بھی غلطی کر رہا ہے؟ یہ بھی ایک سوال ہے۔ اگر کر رہا ہے تو کیا کل اسی سپیڈ سے اگر سدھارا جائے گا تو ہم سوال نہیں کریں گے؟ یہ بھی ایک سوال ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں کو ہم ماضی میں کہتے تھے کہ ان کے نیچے گرنے کا، ان کے زیر ہونے کا، ان کے ساتھ ناانصافی اور زیادتی ہونے کا جشن نہ منائیں۔ کل آپ کے ساتھ یہ ہوگا، وہ جشن منا رہے ہوں گے، اس وقت وہ نہیں سنتے تھے، آج یہ نہیں سن رہے۔ ان سے بھی آج ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ سب ایگزیکٹلی وہی ہو رہا ہے جو آپ کے ساتھ ماضی میں ہوا، آج آپ جشن مت منائیں، کہیں کوئی تو اس بات کو روکے۔ آج عمران خان صاحب کا جو میں نے اپنے کہا تھا دوسری سٹوری ہم کریں گے، عمران خان صاحب کا جو معاملہ ہوا، جو پریس کانفرنس تھی، پہلے تو وہ پریس کانفرنس میری سمجھ میں نہیں آ رہی کہ پاکستان تحریک انصاف کے ڈیفینیٹلی بہت سے امپورٹنٹ لوگ اب پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہیں، لیکن ابھی بھی کچھ ایسے ہیں جو میڈیا ٹاک شوز پہ آتے ہیں۔ علی محمد خان صاحب ہیں، بیرسٹر سیف ہیں، سینٹر ہمایوں مومند ہیں، اب آئی کین نیم اے فیو ادرز آلسو، کہ جو ٹاک شوز پر آ رہے ہیں، جو پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کی پالیسی کے اوپر آ کے کامنٹ کرتے ہیں۔ عمر ایوب خان صاحب ہیں، ٹھیک ہے چلیں، عمر ایوب خان صاحب کا تو کوئی اور مسئلہ بھی ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ ان کو شاید وہ اس وقت واچ کیے جا رہے ہیں، وہ ایک کنسرن ہو سکتا ہے، لیکن علی محمد خان صاحب تو ٹیلی ویژن ٹاک شوز پہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو جب اس طرح کے امپورٹنٹ ڈیسیجنز کے کیئر ٹیکر کون ہوگا، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کا کیا معاملات ہوں گے، تو رؤوف حسن صاحب وہ بھی پرانے لوگوں میں عمران خان صاحب کے ساتھیوں میں شامل ہوتے ہیں، ان کی پریزنس بھی ٹھیک ہے، لیکن بیرسٹر علی ظفر، بیرسٹر گوہر خان، اچھا کیئر ٹیکر جو چیئرمین ہے وہ بنانے کے لیے گوہر خان کا نام، اس کی جو وجہ دی ہے ظفر علی خان صاحب نے، بیرسٹر علی ظفر نے، وہ بات سمجھ میں آتی ہے، وہ درست ہے، وہ لاجیکل ہے کہ آپ کسی سینئر رہنما کو ایک ٹیمپرری عہدے پر کیوں رکھیں، لیکن اس سے آگے بڑھتے ہوئے کیا اس کی اناؤنسمنٹ کسی پی ٹی آئی کے اپنے دوست کی طرف سے نہیں آنی چاہیے تھی؟ کیا یہ جو آپس میں ایک کلیش دکھائی دے رہا ہے پی ٹی آئی کے سرکلز کے اندر، وہ پی ٹی آئی کے اندر کسی اور قسم کی مشکل یا مصیبت کی تو عکاسی نہیں کر رہا؟ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جو ہیں وہ اب عمران خان نہیں رہیں گے، اس بات کا باضابطہ طور پر اعلان البتہ کیا گیا ہے آج کے دن، اور یہ کہا گیا ہے کہ ہم نے توشہ خانہ جو کیس ہے اس کو تفصیل سے اس کو سنا ہے، اس کو پڑھا ہے، اس پہ بڑا اس کا جائزہ لیا، اس کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن جس کی وجہ سے ہم یہ کہیں کہ بنی رہے گی، لیکن اگر اس کے اندر کوئی تاخیر ہوتی ہے یا کوئی وقت لگتا ہے یا کوئی اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو پھر آنے والے الیکشنز کے اندر وہ کہتے ہیں جی ہم یہ رسک نہیں لینا چاہتے کہ بلے کا نشان جو ہے وہ ہمیں نہ الاٹ کیا جائے، یا اس الیکشن میں تاخیر کی وجہ سے کوئی بھی ایسی رکاوٹ آنے والے الیکشنز میں پی ٹی آئی کو اس کا سامنا کرنا پڑے جس کی بنیاد
बात पर वो ये कह रहे हैं कि हमने वक्ती तौर पर ये फैसला किया है कि केयर टेकर चेयरमैन आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और गौहर खान साहब जो है वो इमरान खान साहब के अपने नॉमिनी हैं। माजी में भी एक दफ़ा इस तरह का एक मसला हो चुका है, शायद उसको भी फियर किया जा रहा है सेनेट के इलेक्शंस में, जो इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम की वजह से और नवाज शरीफ साहब जो है वो उस वक्त नाअहल हो चुके थे, उनको उनके अलॉट किए हुए टिकट्स जो हैं वो सेनेट के इलेक्शन के अंदर काउंट नहीं किए गए थे, और कहा गया था कि क्योंकि वो अब नाअहल है तो उनका दिया हुआ टिकट गैर मौसर हो चुका है। तो अब जो कैंडिडेट्स हैं वो उनके अलॉट किए हुए टिकट के ऊपर इलेक्शन नहीं कंटेस्ट कर सकते, तो फिर PMLN के कैंडिडेट्स को आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ना पड़ा था। तो शायद इस तरह की कोई चीज़ें हैं जो जिनके पेश नज़र ये डिसीजन लिया गया है, और ये बड़ा डिसीजन इसलिए है कि मैंने पहले भी अपनी गुफ्तगू में बहुत दफ़ा भी ये बात कही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान ये एक ही हैं, ये अलग नहीं हो सकते, लेकिन अब लग रहा है कि अलग होंगे। अली ज़फ़र साहब ने कहा कि बड़ी वजाहत हो जानी चाहिए, नॉमिनी का नाम देख कर के कोई माइनस इमरान फार्मूला इन प्लेस नहीं है, ये सिर्फ एक टेम्प्रेरी डिसीजन है। बट अगेन उन सर्कल्स के अंदर जैसे मैंने कहा कि अभी भी बहुत सारी कन्फ्यूजन बाकी है। आज ही के दिन लतीफ़ खोसा साहब सुबह आते हैं और आके फरमाते हैं कि जी मेरी इमरान खान से मुलाकात हुई है, कोई और नॉमिनी नहीं है, इमरान खान खुद नॉमिनी है, वो इलेक्शन भी कंटेस्ट करेंगे, वो चेयरमैन भी रहेंगे। 3 बजे के करीब एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस आ जाती है, तो आई डोंट नो कि व्हाट्स ब्रूइंग इन देयर। कोई उसके हवाले से खबर हम तक पहुंची तो हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। आपको अगर ये वीडियो पसंद आ रही है, हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे कंटेंट को शेयर कीजिए। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।